अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु मन यहदिहिल्लाहु फला मुज़िल्ला लहु व मन युज़लिल फला हादिया लहु व अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फ़इन्ना खैरल हदीसी किताबुल्लाह व खैरल हदी हदी मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व शर्रल उमूरि मुहदसातुहा व कुल्लु मुहदसातिन बिदअ व कुल्लु बिदअतिन ज़लाला व कुल्लु ज़लालतिन फिन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 111 से पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वकालू और कहा उन्होंने, लन यदखुलू हरगिज नहीं दाखिल होंगे, लल जन्नाता जन्नत में, इल्ला मगर मन वो जो काना होंगे, हुदन यहूदी और या नसारा ईसाई। तिल का ये अमानियुहुम उनकी बातिल ख्वाहिशें हैं। कुल कह दीजिए, हातू तुम लाओ, बुरहानाकुम अपनी दलील, इन अगर कुन तुम हो तुम सादिकीन सच्चे। अब इस आयत में यहाँ अहले किताब के इस गुरूर और फरेब नफ्स को बयान किया जा रहा है, जिसमें वो मुब्तला थे कि सिर्फ उन्हीं की मिल्लत के लोग जन्नत में जाएंगे। जैसा कि सूरत माइदा में अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो ये कहा करते थे, नहनु अबनाउल्लाहि व अहिब्बाउ, हम अल्लाह के बेटे और इसके प्यारे हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये महज उनकी आरज़ुएं हैं जिनके लिए उनके पास कोई दलील नहीं। यहूदी हर वक्त इसी कोशिश में लगे रहते थे कि मुसलमानों को इस्लाम से मुतनफ़र कर दें, तो वो लोग इस्लाम से मुसलमानों को मुतनफ़र करने के लिए नई नई बातें करते, तो ये भी उनकी एक चाल थी। और वो कहा करते थे कि जो जन्नती हैं वो सिर्फ यहूद व नसारा हैं और उनके अलावा कोई भी जन्नत में नहीं जा सकता। तो उनको कहा जा रहा है कि अगर तुम्हें इसके बारे में अल्लाह ताला ने कोई संद दी है तो फिर हमारे पास इसकी कोई दलील लेके आओ, और अगर तुम सच्चे हो तो दलील पेश करो। आयत नंबर 112। भला क्यों नहीं, मन जिसने अस्लामा झुका दिया, वजहहू अपना चेहरा, लिल्लाहि अल्लाह के लिए, वहुवा और वो मुहसिनुन नेकी करने वाला है, फलाहू तो उसके लिए है, अजरुहू उसका अजर, इंदा रब्बिही उसके रब के पास, वला खौफुन और ना कोई खौफ होगा, अलैहिम उन पर, वला और ना हम वो यहज़नून गमगीन ही होंगे। इस आयत में अल्लाह ताला ने यहूद व नसारा के दावा की दोबारा तरदीद की और फरमाया कि ये महज तुम्हारा दावा है कि सिर्फ तुम लोग ही जन्नत में जाओगे। जन्नत में हर वो शख्स दाखिल होगा जो मुआहिद और अपने अमल में मुखलिस होगा और सुन्नत पर अमल करने वाला होगा। इससे यह भी साबित हुआ कि यहूद व नसारा जन्नत में दाखिल नहीं होंगे, इसलिए कि वो ना तो मुआहिद हैं, ना अपने अमल में मुखलिस हैं और ना सुन्नत रसूल पर अमल करने वाले हैं। इरशाद बारी ताला है, इन्नल्लाज़ीना आमनु वल्लाज़ीना हादू वन्नसारा वस्साबिईना मन आमना बिल्लाहि वल यौमिल आखिरि व आमिला सालिहन फलहुम अजरुहुम इंदा रब्बिहिम वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। सूरत अल बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक जो लोग ईमान लाए और जो यहूदी बने और नसारा और साबी, जो भी अल्लाह ताला और यौम आखिरत पर ईमान लाएगा और नेक अमल करेगा,
تو ان کے لیے ان کا اجر ان کے رب کے پاس ہے اور ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اور فرمایا فمن آمنا و اصلح فلا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ سورۃ الانعام میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر جو شخص ایمان لے آئے اور اصلاح کر لے تو ان پر کوئی خوف نہیں اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اور فرمایا وَمَن يَأْتِهِ مُؤْمِنًا قَدْ عَمِلَ الصَّالِحَاتِ فَأُولَٰئِكَ لَهُمُ الدَّرَجَاتُ الْأُولَىٰ جَنَّاتُ عَدْنٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ خَالِدِينَ فِيهَا وَذَٰلِكَ جَزَاءُ مَن تَزَكَّىٰ۔ سورۃ طٰہٰ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور جو اس کے پاس مومن بن کر آئے گا کہ اس نے اچھے اعمال کیے ہوں گے تو یہی لوگ ہیں جن کے لیے سب سے بلند درجے ہیں ہمیشگی کے باغات جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں ان میں ہمیشہ رہنے والے اور یہ اس کی جزا ہے جو پاک ہوا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک غزوہ میں موجود تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے متعلق جو اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا فرمایا یہ شخص دوزخ والوں میں سے ہے۔ جب جنگ شروع ہوئی تو وہ شخص مسلمانوں کی طرف سے بڑی بہادری کے ساتھ لڑا اور وہ زخمی ہو گیا۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ وہ دوزخ میں جائے گا وہ تو آج بڑی بے جگری سے لڑا ہے اور زخمی ہو کر فوت ہو گیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اب بھی وہی جواب دیا وہ جہنم میں گیا۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے بیان کیا کہ قریب تھا کہ بعض لوگوں کے دلوں میں کوئی شبہ پیدا ہوتا اور وہ اسی غور و فکر میں تھے کہ کسی نے بتایا کہ ابھی وہ مرا نہیں البتہ زخم کاری ہے۔ پھر جب رات آئی تو اس نے زخموں کی تاب نہ لا کر خودکشی کر لی۔ جب صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کی خبر دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اکبر میں گواہی دیتا ہوں کہ میں اللہ کا بندہ اور اس کا رسول ہوں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو حکم دیا اور انہوں نے لوگوں میں یہ اعلان کر دیا مسلمانوں کے سوا جنت میں کوئی اور داخل نہیں ہوگا اور کبھی اللہ تعالیٰ اپنے دین کی مدد کسی فاجر سے کبھی نہیں لیتا۔ اور کبھی اللہ تعالیٰ اپنے دین کی مدد کسی فاجر شخص سے بھی لے لیتا ہے۔ بخاری شریف کی یہ حدیث ہے۔ اسلم وجہہ للہ کا مطلب ہے محض اللہ کی رضا کے لیے کام کرے اور ہوا محسن کا مطلب ہے اخلاص کے ساتھ پیغمبر آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق قبولیت کے لیے عمل کرے۔ یہ دونوں بنیادی اصول ہیں اور نجات اخروی انہی اصولوں کے مطابق کیے گئے اعمال صالحہ پر مبنی ہیں نہ کہ محض آرزوؤں پر۔ آیت نمبر 113 وقالت الیہود اور کہا یہودیوں نے لیست النصارى نہیں ہے عیسائی علی شیء کسی چیز دین حق پر۔ وقالت النصارى اور کہا عیسائیوں نے لیست الیہود نہیں ہے یہودی علی شیء کسی چیز یعنی دین حق پر۔ وحالانکہ ہم وہ یہود و نصارہ یتلون الکتاب پڑھتے ہیں کتاب کذالک اسی طرح قال کہا الذین ان لوگوں نے بھی جو لا یعلمون نہیں علم رکھتے تھے مثل قولہم ان کے قول کے فاللہ بالآخر اللہ تعالی یحکم فیصلہ فرمائے گا
बैनहुम उनके दरमियान यौमल क़ियामत क़यामत के दिन फीमा इस चीज़ में के कानू थे वो ही इसमें यख्तलिफून इख्तिलाफ करते। अब इस आयत मुबारका में कहा जा रहा है कि पहले अहले ईमान ने अहले किताब ने अपने अलावा तमाम अहले अदियान की गुमराही का दावा किया, अब एक दूसरे पर गुमराही और कुफर का इल्ज़ाम लगा रहे हैं। इससे इनकी आपस की नफरत और दुश्मनी का भी अंदाज़ा होता है। हालांकि अहले किताब होने का तकाजा ये था कि वो एक दूसरे की तकज़ीब ना करते, क्योंकि तौरात और अंजील में से हर एक दूसरे की तस्दीक करती है। इसी तरह वो तमाम किताबें जो अल्लाह ताला ने भेजी हैं एक दूसरे की तस्दीक करती हैं। हद ये है कि बुत परस्त जिनके पास ना कोई इल्म है ना कोई आसमानी किताब, वो भी आसमानी अदियान वालों के बारे में कहते हैं कि ये लोग सही राह पर नहीं हैं। अफसोस, मुसलमान भी जब फिरकों में तकसीम हुए तो हर एक ने ये जानते हुए भी कि दूसरे फिरके की बात किताब और सुन्नत के मुताबिक है, इसे गलत और अपने फिरके की बात को गलत जानते हुए भी दुरुस्त करार दिया। नतीजा सबके सामने है। अल्लाहु यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामति फीमा कानू फीही यख्तलिफून। जो लोग ईमान नहीं लाए और जिद व हट दर्मी से अपने इख्तिलाफात पर अड़े रहे, उनका फैसला तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन ही करेगा, इससे पहले मुमकिन नहीं। सूरत अल बकरा में अल्लाह ताला फरमाते हैं, कान नासु उम्मतम वाहिदा फबअसल्लाहु नबिय्यीना मुबश्शिरीना व मुनज़िरीना व अनज़ला मअहुमुल किताबा बिल हक़्क़ि लियहकुमा बैनन नासि फ़ीमा इख्तलफ़ू फ़ीह। लोग एक ही उम्मत थे, फिर अल्लाह ताला ने नबी भेजे, खुशखबरी देने वाले और डराने वाले, और इनके हमरा हक के साथ किताब उतारी ताकि वो लोगों के दरमियान इन बातों का फैसला करे जिनमें उन्होंने इख्तिलाफ किया था। और फरमाया, व आतैनाहुम बय्यिनातिम मिनल अम्र फमख्तलफू इल्ला मिन बादि मा जाअहुमुल इल्मु बग़यम बैनहुम इन्ना रब्बका यक़ज़ी बैनहुम यौमल क़ियामति फ़ीमा कानू फ़ीही यख्तलिफून। सूरत अल जासिया में अल्लाह ताला फरमाते हैं, और इन्हें दीन के मामले में वाज़िह अहकाम अता किए गए, फिर उन्होंने इख्तिलाफ नहीं किया मगर इसके बाद कि इनके पास इल्म आ गया आपस की जिद की वजह से। बेशक तेरा रब उनके दरमियान क़यामत के दिन इसके बारे में फैसला करेगा जिसमें वो इख्तिलाफ किया करते थे। यहूदी तौरात पढ़ते थे जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़बान से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तस्दीक मौजूद थी, लेकिन इसके बावजूद यहूदी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तकफ़ीर करते थे। ईसाइयों के पास इंजील मौजूद है जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और तौरात के मिन इंदिल्लाह होने की तस्दीक है। इसके बावजूद ये यहूदियों की तकफ़ीर करते हैं कि ये गोया अहले किताब के दोनों फ़िरकों के कुफ्र व अनाद और अपने अपने बारे में खुशफहमियों में मुबतला होने को ज़ाहिर किया जा रहा है। अहले किताब के मुकाबले में अरब के मुशरिकीन इन अनपढ़ उम्मीयीन थे, इसलिए इन्हें बेइल्म कहा गया, लेकिन वो भी मुशरिक होने के बावजूद यहूद और नसारा की तरह इस जाम बातिल में मुबतला थे कि वही हक पर हैं। इसीलिए वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को साबी यानी बेदीन कहा करते थे। माज़अल्लाह। आयत नंबर 114। वमन और कौन अज़लमा ज़्यादा जालिम है मिम्मन इससे जिसने मना किया
مساجد اللہ، اللہ تعالیٰ کی مساجد سے، ایوز کرا یہ کہ ذکر کیا جائے، فیہا ان میں، اسمہ اس اللہ تعالیٰ کا نام، وسا اور اس نے کوشش کی، بھی خرابی ہے ان کے اجاڑنے میں، الائی کا یہ روکنے والے، ما کانا نہیں تھا لائق، لہم ان کے، یدخلوہا یہ کہ داخل ہوں ان میں، اللہ مگر خائفین ڈرتے ہوئے، لہم ان کے لیے، فی دنیا میں، خزیون رسوائی ہے، ولہم اور ان کے لیے، فی الآخرات آخرت میں، عذاب عظیم عذاب ہے بہت بڑا۔ اب اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے پہلے یہود و نصارہ کی مذمت کی، پھر ان مشرکین کی بھی مذمت کی جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ رضی اللہ عنہما کو مسجد حرام میں نماز پڑھنے سے روک دیا اور اپنے بتوں اور معبودان باطلہ کے ساتھ ان پر غلبہ حاصل کر لیا۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ انفال میں ارشاد فرمایا، وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ إِلَّا الْمُتَّقُونَ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ۔ اور انہیں کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ انہیں عذاب نہ دے جبکہ وہ مسجد حرام سے روک رہے ہیں، حالانکہ وہ اس کے متولی نہیں ہیں مگر جو متقی ہیں، اور لیکن ان کے اکثر نہیں جانتے۔ اور فرمایا، ما کان للمشرکین ان یعمروا مساجد اللہ شاہدین علی انفسہم بالکفر اولئک حبطت اعمالہم وفی النار ہم خالدون۔ انما یعمر مساجد اللہ من امن باللہ والیوم الآخر واقام الصلاۃ وآتى الزکاۃ ولم یخش الا اللہ وعسى اولئک ان یکونوا من المہتدین۔ سورۃ التوبہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مشرکوں کا کبھی حق نہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کی مسجدیں آباد کریں اس حال میں کہ وہ اپنے آپ پر کفر کی شہادت دینے والے ہیں، یہ وہ ہے جن کے اعمال ضائع ہو گئے اور وہ آگ ہی میں ہمیشہ رہنے والے ہیں۔ اللہ کی مسجدیں تو وہی آباد کرتا ہے جو اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان لایا اور اس نے نماز قائم کی اور زکوٰۃ ادا کی اور اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرا، تو یہ لوگ امید ہے کہ ہدایت پانے والوں میں سے ہوں گے۔ اور فرمایا، ہم الذین کفروا وصدوکم عن المسجد الحرام والہدی معکوفا ان یبلغ محلہ ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموہم ان تطؤوہم فتصیبکم منہم معرۃ بغیر علم لیدخل اللہ فی رحمتہ من یشاء لو تزیلوا لعذبنا الذین کفروا منہم عذابا علیما۔ سورۃ الفتح میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے کفر کیا اور تمہیں مسجد حرام سے روکا اور قربانی کے جانوروں کو بھی، اس حال میں کہ وہ اس سے روکے ہوئے تھے کہ اپنی جگہ تک پہنچیں، اور اگر کچھ مومن مرد اور مومن عورتیں نہ ہوتی جنہیں تم نہیں جانتے تھے، اگر یہ نہ ہوتا کہ اگر تم انہیں روند ڈالو گے تو تم پر لا علمی میں ان کی وجہ سے عیب لگ جائے گا تو ان پر حملہ کر دیا جاتا، تاکہ اللہ اپنی رحمت میں جسے چاہے داخل کر لے۔ اگر وہ مومن اور کافر الگ الگ ہو گئے ہوتے تو ہم ضرور ان لوگوں کو جنہوں نے ان میں سے کفر کیا تھا سزا دیتے، دردناک سزا۔ اور فرمایا، ارأیت الذی ینہا
अब्दन इज़ा सल्ला। सूरत अल-अलक में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुमने इस शख्स को देखा जो मना करता है एक बंदे यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब वो नमाज पढ़ता है। सही बुखारी की रिवायत है। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि एक दिन अबू जाहल ने कहा, अगर मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को काबा के पास नमाज पढ़ते हुए देखा तो उसकी गर्दन को रौंद डालूंगा। माज़अल्लाह। ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर इसने ऐसा करने की कोशिश की तो फरिश्ते उसको पकड़ लेंगे। सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैंने उकबा बिन अबी मुईत को देखा। वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे थे। उसने अपनी चादर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्दन में डालकर शिद्दत के साथ आपका गला दबाना शुरू कर दिया। इतने में सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु आए। उन्होंने उसे हटाया और ये आयत तिलावत फरमाई, आतक़्तुलूना रजुलन अन यक़ूला रब्बी अल्लाहु व क़द जाअकुम बिल बय्यिनाति मिन रब्बिकुम। सूरत अल-मोमिन में अल्लाह ताला फरमाते हैं, क्या तुम एक आदमी को इसलिए कत्ल करते हो कि वो कहता है मेरा रब अल्लाह है, हालांकि यकीनन वो तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से वाज़िया दलीलें लेकर आया है। सैयदना अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के पास नमाज पढ़ रहे थे। अबू जहल और इसके साथी भी वहां बैठे हुए थे। किसी ने कहा, कौन है जो बनो फलां के ऊंट की ओझड़ी लाकर जब ये सजदा करें तो उनकी पीठ पर रख दे। कौम का बदबख्त तरीन शख्स उठा और ओझड़ी लेकर आया। फिर वो इंतज़ार करता रहा जहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदा किया तो उसने उस ओझड़ी को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पीठ पर दोनों शानों के दरमियान रख दिया। मैं देख रहा था लेकिन मैं इन्हें रोक नहीं सकता था। काश मुझ में रोकने की सकत होती। वो एक दूसरे पर हंसी की वजह से झुके जाते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा ही में रहे और ना सर उठाया। इतने में सैयदा फातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा आई और उन्होंने वो ओझड़ी हटा दी तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर मुबारक उठाया। उलाइका मा काना लहुम अन यदखुलूहा इल्ला खाइफीन, यानी ऐसे जालिम लोगों का अल्लाह की मसाजिद का मुतवल्ली होना तो दरकिनार, इनको तो दाखिल भी डरते हुए होना चाहिए कि उन्होंने कोई शरारत की तो सज़ा से नहीं बच सकेंगे। चूँकि मस्जिदें अल्लाह ताला की हैं और हक ये है कि इनमें सिर्फ अल्लाह ताला का नाम लिया जाए, इसलिए तमाम मुशरिकीन को मस्जिद हराम के करीब आने से रोक दिया गया, ख्वाह वो बुत परस्त हों या उज़ैर मसीह परस्त, क्योंकि वो अकेले अल्लाह की इबादत नहीं करते। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हा बुखारी शरीफ में एक रवायत बयान करते हैं कि मिना के मुकाम पर हज के मौका पर कुर्बानी के दिन सैयदना अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हा ने ऐलान करने वालों के साथ मुझे भी भेजा। हम ऐलान करते थे कि हरगिज़ हरगिज़ इस साल के बाद कोई मुशरिक हज ना करे और ना कोई उरियां होकर बैतुल्लाह का तवाफ करे। सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जज़ीरतुल अरब में 2 दिन ना रहने दिए जाएंगे। मसनद अहमद की ये रिवायत है। बुखारी शरीफ की एक और रिवायत है। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو مخاطب کر کے فرمایا، میں ارادہ رکھتا ہوں کہ تمہیں سرزمین عرب سے جلا وطن کر دوں۔ جن لوگوں نے مسجدوں میں اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے سے روکا، یہ کون ہیں؟ ان کے بارے میں مفسرین کی دو رائے ہیں۔ ایک رائے یہ ہے کہ اس سے مراد عیسائی ہیں جنہوں نے بادشاہ روم کے ساتھ مل کر بیت المقدس میں یہودیوں کو نماز پڑھنے سے روکا اور اس کی تقریب میں حصہ لیا۔ ابن جریر طبری نے اسی رائے کو اختیار کیا ہے، لیکن حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ نے اس سے اختلاف کرتے ہوئے اس کا مصداق مشرکین مکہ کو ٹھہرایا ہے، جنہوں نے ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کو مکہ سے نکلنے پر مجبور کر دیا اور یوں خانہ کعبہ میں مسلمانوں کو عبادت سے روکا۔ پھر صلح حدیبیہ کے موقع پر بھی یہی کردار دہرایا اور کہا کہ ہم اپنے آباء و اجداد کے قاتلوں کو مکہ میں داخل نہیں ہونے دیں گے، حالانکہ خانہ کعبہ میں کسی کو عبادت سے روکنے کی اجازت اور روایت نہیں تھی۔ تخریب اور بربادی صرف یہی نہیں ہے کہ اسے ڈھا دیا جائے اور عمارت کو نقصان پہنچایا جائے، بلکہ ان میں اللہ تعالیٰ کی عبادت اور ذکر سے روکنا، اقامت شریعت اور مظاہر شرک سے پاک کرنے سے منع کرنا بھی تخریب اور اللہ تعالیٰ کے گھروں کو برباد کرنا ہے۔ یہ الفاظ خبر کے ہیں، لیکن مراد اس سے یہ خواہش ہے کہ جب اللہ تعالیٰ تمہیں تمکن اور غلبہ عطا فرمائے تو تم ان مشرکین کو اس میں صلح اور جزیے کے بغیر رہنے کی اجازت نہ دینا۔ چنانچہ جب 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا کہ آئندہ سال کعبہ میں کسی مشرک کو حج کرنے کی اور ننگا طواف کرنے کی اجازت نہیں ہوگی، اور جس سے جو معاہدہ ہے، معاہدے کی مدت تک اسے جہاں رہنے کی اجازت ہے۔ بعض نے کہا کہ یہ خوشخبری اور پیشگوئی ہے کہ عنقریب مسلمانوں کو غلبہ حاصل ہو جائے گا اور یہ مشرکین خانہ کعبہ میں ڈرتے ہوئے داخل ہوں گے کہ ہم نے جو مسلمانوں پر پہلے زیادتیاں کی ہیں ان کے بدلے میں ہمیں سزا سے دوچار یا قتل نہ کر دیا جائے۔ چنانچہ جلد ہی یہ خوشخبری پوری ہو گئی۔ آیت نمبر 115۔ وَلِلَّهِ، اور اللہ تعالیٰ کے لیے ہی ہے، المشرق مشرق والمغرب اور مغرب، وَأَيْنَمَا، پھر جس طرف بھی تولو تم رخ کرو گے، فَثَمَّ، تو وہاں ہی ہے، وجہ اللہ، اللہ تعالیٰ کا چہرہ، ان اللہ، بے شک اللہ تعالیٰ، واسع، بڑی وسعت والا، علیم، خوب جاننے والا ہے۔ اس آیت میں کہا جاتا ہے کہ قبلہ کا حکم نازل ہوا تو یہودیوں نے اس بات پر اعتراض کیا کہ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ ہجرت کے بعد جب مسلمان بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھتے تھے تو مسلمانوں کو اس کا رنج تھا۔ اس موقع پر یہ آیت نازل ہوئی۔ بعض کہتے ہیں اس وقت نازل ہوئی جب بیت المقدس سے پھر خانہ کعبہ کی طرف رخ کرنے کا حکم ہوا تو یہودیوں نے طرح طرح کی باتیں بنائیں۔ بعض کے نزدیک اس کے نزول کا سبب سفر میں سواری پر نفل نماز پڑھنے کی اجازت ہے کہ سواری کا منہ جدھر بھی ہو نماز پڑھ سکتے ہیں۔ تو کہا جاتا ہے وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ، اس آیت کا یہ مطلب نہیں کہ نماز میں قبلہ رخ کی طرف رخ کرنا ضروری نہیں، بلکہ مراد خاص صورتوں میں قبلہ کی پابندی ختم کرنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے ان ظالموں کا ذکر ہے جو اللہ تعالیٰ کی مسجدوں سے روکتے ہیں، یعنی ان ظالموں کی
یعنی ان ظالموں کی اللہ کی مسجدوں سے روکنے اور انہیں ویران کرنے کی کوشش اللہ تعالیٰ کی عبادت کی راہ میں رکاوٹ نہیں. جان کے